नाज़रीन, अब बात करेंगे एशिया कप फाइनल की, जिसमें कल पाकिस्तान और भारत आमने सामने होंगे। एशिया कप की तारीख में यह पहला मौका होगा कि जब रवायती हरीफ पाकिस्तान और भारत फाइनल मुकाबले में टकराएंगे। पाकिस्तान की टीम भारत के खिलाफ पिछले 2 मैचेस में नाकाम रही, लेकिन इसके बावजूद सुपर 4 मुकाबलों में श्रीलंका और बांग्लादेश को शिकस्त देकर फाइनल तक रसाई हासिल कर ली है। इस बड़े मैच में पाकिस्तान की क्या हिकमत अमली होगी और पिछले 2 मैच पर कौमी टीम को क्या बेहतर करना होगा, इस सब पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं स्पोर्ट्स एक्सपर्ट मोहम्मद वसी। बहुत शुक्रिया वसी, प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त देने के लिए। पाक भारत टाकरा बड़ा होता है सबके लिए, सब एक्साइटेड होते हैं, बड़ा हाई वोल्टेज होता है क्योंकि 2 मैचेस हम हार चुके हैं, कल फाइनल है। हाउ डू यू सी दिस कि क्या हम ये जीतेंगे? इंशाल्लाह हम जीत जाएं, लेकिन अगर हम नहीं जीतते तो कहाँ पे आप प्रॉब्लम्स देखते हैं? क्योंकि 2 मैचेस हमने हारे हैं, आपको उसमें बेहतर अंदाजा होगा कि प्रॉब्लम्स कहाँ आई थी। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में मदद किया। देखें, पाकिस्तान के साथ प्रॉब्लम चल रहा है पिछले कुछ अरसे से कि हमें यही नहीं पता होता कि स्ट्रेंथ क्या है हमारी। हम बैटिंग की तरफ देखते हैं तो हमें लगता है कि हमारी बॉलिंग स्ट्रेंथ है, और बॉलिंग की तरफ हम देखते हैं तो बैटिंग स्ट्रेंथ लगती है, लेकिन वो एक सी सॉ बैटल है जिसमें हमें समझ ही नहीं आ रही कि हमने करना क्या है। फिर दूसरी बात, जिस तरह आपने कहा कि इंडिया के ख़िलाफ़ मैच है, हाई वोल्टेज होता है, वो स्टेक्स वैसे भी हाई होते हैं, लेकिन कल फिर वो फाइनल है। और एशिया कप में वैसे एक जनरल तासुर यही होता है कि पाकिस्तान और इंडिया आपस में काफ़ी बार एशिया कप के फाइनल में आए होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। फर्स्ट टाइम एशिया कप के फाइनल, और फिर जो इस वक्त करंट जो सिचुएशन है उसने उसको और ज़्यादा एक एक्साइटिंग बना दिया। तो ये है कि हमेशा स्टेक्स हाई होते हैं, और शायकीन ऑब्वियसली ये क्या होता है कि क्या पाकिस्तानी क्रिकेटर्स इंडिया के प्रेशर में आ जाते हैं टीम के, या कॉन्फिडेंस लूज कर जाते हैं? कहाँ पे प्रॉब्लम आती है? देखिए, हमने पहले इंडिया को काफ़ी हराया हुआ है। हमारे हेड टू हेड जो हैं T20 नहीं, टेस्ट और वनडे में हम उनसे बहुत जीते हुए हैं, सॉरी। तो अब जहाँ ये जो बात आती है कि अभी क्या होता है, तो मुझे यही लगता है, जिस तरह आपने कहा कि प्रेशर हैंडलिंग, नर्व्स की जो गेम होती है ना, आप कोई भी बड़ी टीम हो, कोई भी छोटी टीम हो, जब आप स्टार्ट करते हैं मैच तो वो 50-50 स्टार्ट होता है, लेकिन नर्व्स की जो गेम होती है वो जो अच्छा प्रेशर को हैंडल करता है वही जीतता है, और वो शायद हमारे प्लेयर्स में इतना नहीं है क्योंकि बड़े मैचेस इतने नहीं खेलते। अब कल की क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए और टॉस कितना इंपॉर्टेंट होगा? देखें, टॉस दुबई में हमेशा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि सेकंड टाइम ड्यू पड़ती है, और ड्यू जब पड़ती है तो फिर बॉलर्स के लिए वो बॉल ग्रिप करना मुश्किल हो जाता है। तो टॉस तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। जो टीम टॉस जीतेगी वो लिटरली हाफ अ मैच जीत जाएगी। और हिकमत अमली की जैसे आपने बात की, वो ये हो सकता है कि आप बैटिंग फर्स्ट करें, बॉलिंग फर्स्ट करें। आपने अपने जो बॉलिंग इनिंग्स है, जो पाकिस्तान बॉलिंग करेगा, वो बेशक बाद में करते हैं या पहले करते हैं, उन्होंने पहले 5 ओवर्स में ही उनका जो टॉप ऑर्डर है, जैसे अभिषेक शर्मा है, शुभमन गिल हैं, उनकी विकेट लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर वो हम ले लेते हैं तो फिर इंडिया बैकफुट पे चला जाएगा, और उनका जो मिडिल ऑर्डर है वो अभी इतना टेस्टेड नहीं है। तो आप यू नेवर नो, लेकिन आपने अगर मैच जीतना है तो बॉलिंग के पहले 5 ओवर्स, अब बाद में बॉलिंग आती है, ये पहले वो क्रूशल। पूरी दुनिया की नजरें इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा पर लगी हैं। दुनिया में जारी तमाम बड़े तनाज़ात पर दुनिया भर के रहनुमाओं की वहां मुसलसल तकारीर जारी हैं। पाकिस्तानी वफ्द ने भी इस इजलास में भरपूर शिरकत की है। पाकिस्तान ने इस दौरान क्या क्या कामयाबियां समेटी हैं, ये जानेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं अमेरिका से एशिया 1 के ब्यूरो चीफ अनस मलिक। अनस, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त देने के लिए। आप इस वक्त बड़ी खूबसूरत जगह पे खड़े हुए हैं, हमारे यहाँ पे तो रात हुई हुई है, वहाँ पे दिन है। आपने बड़ा करीब से देखा है जो UN में इजलास हुआ है, आप किस तरह देखते हैं? और इसमें जो पाकिस्तान की तारीफ हुई है, ट्रम्प साहब ने जो तारीफ की है, सैयद आसिम मुनीर साहब की हो या PM शहबाज शरीफ साहब की, हाउ डू यू सी दिस? बहुत बहुत शुक्रिया सुजैन फॉर हैविंग मी ऑन द शो, और आपने इस काबिल समझा। देखें, 2 डिफरेंट सवाल के पहलू हैं आपके। पहला तो ये कि 80वां इजलास, जो 80th इजलास है अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का, हाई लेवल वीक का, वो किस तरह गया? मेरे ख्याल से नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन से इस बार ज़्यादा था, क्योंकि ये 80वीं जो है वो कोमेमोरेशन थी अक़वाम मुत्तहिदा की फॉर्मेशन की, जब से अक़वाम मुत्तहिदा का वजूद में अमल में आया है। तो उसके तनाजुर के अंदर काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रक्टिव बातें की गई। ख़ासतौर पे हमने देखा कि जो सबसे ज़्यादा सिग्निफिकेंट था वो अहमद अल-शारा, जो कि सीरिया के प्रेसिडेंट हैं, नए प्रेसिडेंट हैं, पहली मरतबा वो आए, उन्होंने आके अपना पर्सपेक्टिव सामने रखा। फिर हमने देखा कि प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की यूक्रेन के, प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपनी अपनी बातें, अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है नुक्ता नज़र सामने रखा। इजराइल और पैलेस्टाइन कॉन्फ्लिक्ट को लेकर जो है वो बड़ी
جو ہے سیدھا باتیں کی گئیں. اور تقریباً کل گزشتہ روز جب اسرائیل کے وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے پوڈیم لیا تو اس وقت انہوں نے ٹوٹل 16 لوگوں سے خطاب کیا. 194 ممالک جو یہاں پر موجود ہیں اور تقریباً تمام تر ممالک نے اس کا بائیکاٹ کیا اور یونیفارملی ان کو اٹھ کے گئے. اب آ جاتے ہیں آپ کے سوال کے دوسرے جس کے اوپر جو کہ پاکستان کی تعریف کی گئی. دیکھیں پاکستان کا جو رول ہے آفٹر مئی کا جو کانفلکٹ ہوا پاکستان اور انڈیا کا, اس کے بعد پاکستان کا رول جو ہے وہ ایلیویٹ ہو گیا ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر. آپ یہاں پہ ڈپلومیٹ سے بات کریں بیک گراؤنڈ کے اوپر تو وہ آپ کو ایک قدر کی نگاہ سے ضرور دیکھتے ہیں, وہ آپ کو ریکگنائز کرتے ہیں, ایک فورس ٹو بی ریکنڈ ود آپ کو دیکھتے ہیں. اور اسی پرسپیکٹو میں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل صاحب کی بھی تعریف کی, اسی پرسپیکٹو میں اسی تناظر میں شہباز شریف صاحب کی بھی تعریف کی گئی. اور جو میٹنگ وائٹ ہاؤس کے اندر ہوئی 25 تاریخ کو, وہ 5 سال بعد کسی بھی پاکستان کے وزیر اعظم اور کسی بھی امریکی صدر کے درمیان میں پہلی ملاقات تھی. اس سے اور 6 سال بعد وائٹ ہاؤس کے اندر ہونے والی یہ پہلی ملاقات تھی. تو یہ سگنیفائی کرتا ہے پاکستان کی امپورٹنس کو. اچھا, یہ سگنیفائی تو کرتا ہے, لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ جو ٹرمپ صاحب ہیں وہ بڑے کیلکولیٹڈ مووز رکھتے ہیں. پاکستان کی تعریف کرنا, 2 بار ملاقات کرنا, یہ اندرونی کہانی کہیں کچھ اور تو نہیں ہے؟ دیکھیں 3 ملاقاتیں, 2 نہیں 3 ملاقاتیں. پہلی ملاقات جو ان کی ہوئی وہ 23 تاریخ کو یہاں پر جہاں پر میں کھڑا ہوں اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل کے کمرے میں, جہاں پہ عرب اسلامک سمٹ ہوئی. پھر اسی رات کو ان کا جو عشائیہ کیا گیا جس میں ان کی جانب سے عشائیہ دیا گیا تمام تر ڈیلیگیٹس کے لیے, اس میں شہباز شریف صاحب گئے. اور پھر 25 تاریخ کو تو 48 گھنٹے کے اندر لگ بھگ 3 ملاقاتیں کی گئیں. دیکھیں اندرونی کہانی اس میں بظاہر نہیں ہے. بظاہر اس لیے نہیں کہ پہلی مرتبہ پاکستان کو بیونڈ جو کاؤنٹر ٹیررزم یا انسداد دہشت گردی کے جو اسپیکٹرم ہے اس زاویے سے ہٹ کر دیکھا جا رہا ہے. اس میں ٹریڈ کی بات کی جا رہی ہے, اس میں سرمایہ کاری کی بات کی جا رہی ہے, اکنامک کوآپریشن کی بات کی جا رہی ہے, ملٹی لیٹرل کوآپریشن کی بات کی جا رہی ہے, کرپٹو, بٹ کوائنز, ایوری تھنگ از آن دی ایجنڈا. تو پہلی مرتبہ یہ ہو رہا ہے اور اسی وجہ سے پاکستان کی جو اسٹیچر رینکنگ جسے ہم کہتے ہیں وہ زیادہ بڑھ گئی ہے. کیونکہ پہلے پاکستان کو صرف اور صرف افغانستان کی پریزنس سے دیکھا جاتا تھا. اب کیونکہ امریکہ کا افغانستان میں اس طرح کا انٹرسٹ نہیں ہے, پہلے ٹروپس آن دا گراؤنڈ تھے, بوٹس آن دا گراؤنڈ تھے, تو اب پاکستان کا جو پرویو ہے, جس کو ویژن اسٹیٹمنٹ پرویو جس کو آپ کہتے ہیں, دیکھنے کا جو طریقہ ہے وہ بالکل ڈفرینٹ ہے. اسی لیے یہ انٹریکشن اتنی زیادہ بڑھی ہیں. اچھا, اب ایک چیز دیکھیے گا کہ اقوام متحدہ میں اجلاس تو بہت ہوتے ہیں لیکن عالمی مسائل جو ہیں وہ وہیں کے وہیں رہتے ہیں. اگر میں بات کروں کشمیر کی تو جو غزہ میں ہو رہا ہے وہ کشمیر میں کئی برسوں سے ہو رہا ہے. اب یوکرین ہو, کشمیر ہو, غزہ ہو, کیا یہ آنے والے فیوچر میں ہم دیکھیں گے کہ کچھ سارٹ آؤٹ ہوگا یا یہ بس اسی طرح ہم جائیں گے, اسپیچز کریں گے اور واپس آ جائیں گے؟ دیکھیں یوکرین اور غزہ کا مسئلہ تو جلد ہی سارٹ آؤٹ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. غزہ کے مجھے حیرت نہیں ہوگی کہ آئندہ آنے والے چند ہفتوں میں یا چند دنوں کے اندر غزہ کے مسئلے کو لے کے ایک سیز فائر اناؤنس کر دیا جائے. اسی طرح جو ہے غزہ کے پرٹیکولر ایشو کے اوپر پاکستان کا بھی ایک کردار ہوگا. اور کل جب ہماری وزیر اعظم پاکستان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ پاکستان اپنا ہر وہ کردار ادا کرنے کو تیار ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ, عالمی کمیونٹی کے ساتھ مل کے, تاکہ غزہ کے لوگوں کو سیکیور کیا جا سکے. تو یہاں پہ بھی آپ کو حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ اگر پاکستان کسی طرح کسی پیس کیپنگ مشن کا حصہ بنتا ہے غزہ کے اندر پرٹیکولرلی. دوسری بات یہ کہ جہاں تک آ کے بات رک جاتی ہے جو یوکرین کے مسئلے کے اوپر, وہاں پر ہم نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا یو ٹرن آلریڈی دیکھ چکے ہیں اور انہوں نے بات کی ہے کہ وہ یورپی پارٹنرز کے ساتھ مل کے یوکرین کو جو ہے وہ نہ صرف اس کا جو قبضہ کیا گیا علاقہ ہے بلکہ اس سے بیونڈ بھی جا سکتے ہیں اور اس کو چھڑوانے میں مدد کریں گے. اس کا مطلب یہ کہ الاسکا میں ہونے والی جو سمٹ تھی پریزیڈنٹ ٹرمپ اور پریزیڈنٹ پیوٹن کے درمیان, جو کہ 10 سال بعد کسی روسی صدر کا امریکہ کا دورہ تھا, وہ ناکام ہو گئی ہے. بہت شکریہ انس, پروگرام میں اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے.